बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम से मैं इकबाल जंजुआ। नाज़रीन, 2 दिन का कुछ समाजी हवाले से मेरे वीलॉग थे, जिसकी वजह से मैं ये सियासी तबसरा और तज्ज़िया या इस पे बात नहीं कर सका। लेकिन आज मैं जो बात करना चाहूँगा वो सारा आप सुन चुके हैं कि पाकिस्तान के अंदर कल से क्या हो रहा था, किस तरह से अमेंडमेंट करवाने जा रहे थे, किस तरह से आइन को अपने पांव तले रोंद रहे थे और किस तरह से ये मुफाद परस्त टोला रातों रात शब खून मार कर ये चाह रहा था कि ऐसी तरमीम लाई जाएं जिसके अंदर फिर यही हों, सुनसान हों गलियां और मिर्ज़ा यार फिरे, फिर वही वाली बात आ जाती है। लेकिन कुदरत देखें कि कैसे बात करती है, कुदरत किस तरह से रिएक्ट करती है। हमने इन्हीं ही जैसे लोगों से ये जो मुल्क लूटते हैं, मुल्क खाते हैं, करप्शन करते हैं, चाहे वो नून लीग का टोला हो, पीपल्स पार्टी का टोला हो, इन्हीं के मुंह से सुना हुआ है कि ये मुल्क बना हुआ है और इसकी हिफाजत अल्लाह करेगा, इसे अल्लाह बचाता है और ये अल्लाह ताला इसे अपनी हिफाजत में रखता है। मुझे पहले इस बात पे यकीन नहीं था, लेकिन अब मुझे इस बात पे यकीन हो गया है कि ये मुल्क वाकई अगर इसे कोई बचा सकता है तो अल्लाह की ज़ात बचा सकती है। क्योंकि जिस तरह से ये आइनी तरमीम करने जा रहे थे और अगर वो आइनी तरमीम उसी दिन उसी रात वो उस पर साइन हो जाते तो मुझे और आपने तो खैर हम पहले से तबाह बर्बाद है। आम आदमी जो यहाँ पे 98% जो आम आदमी है, चाहे वो बिजनेसमैन है या छोटा मोटा कोई काम कारोबार करता है, जॉब करता है, उसकी ज़िंदगी तो अजीरन है। लेकिन ये जो मगरमच्छ हैं, ये जो माफिया है, इसका एक तबका बहुत बड़े लेवल पे और मज़ीद हावी होता, फिर ये अपनी मर्ज़ी की सब कुछ करते। क्योंकि ऐसी ऐसी तरमीम थी उस रात ये करने चाह रहे थे आइन के हवाले से कि जिसमें फिर समझें कि बाकी कुछ नहीं बचना था। तो अल्लाह ताला ने फिर उस फजल रहमान को, जिसको सारी ज़िंदगी नफ़रत के अलावा हम कुछ नहीं कहते रहे, जिसे हम बिकाऊ, टाउट, डीज़ल, पता नहीं क्या क्या, मुफाद परस्त, हरामखोर और झूठ बोलने वाला, मजाक उड़ाने वाला सब इल्ज़ाम देते रहे, लेकिन अल्लाह ताला ने पाकिस्तान के अंदर जो सबसे ज़्यादा मज़हब का नाम लेकर फिर मज़हब के नाम पे खिलवाड़ करने पे बदनाम शख्स था मौलाना फजल रहमान, उसी को फिर इज़्ज़त दी और वो डट गया और उसने कहा जी कि मुझे ये वाले जो आइन की तरमीम है, जब तक मैंने मुसवदा देखा नहीं मैं नहीं मानता। और फिर वो पाकिस्तान उस तरह से टुकड़े होने से बच गया। और फिर अभी जो 10-12 दिन का मौका मिला, इस पे दोनों तरफ से हमले होंगे। हुकूमत मुसलसल फजल रहमान को तोड़ने की कोशिश करेगी और उसे झूठ मूठ कायल करने की कोशिश करेगी, लेकिन दूसरी तरफ ये भी टाइम मिला है अपोजिशन को या उन कुव्वतों को, चाहे वो वकला के हों, जजेस के हों, ब्यूरोक्रेट्स के हों, पीटीआई के हों, सोशल मीडिया के हों, साफ़ी हों, जो पाकिस्तान के हक़ में बोलते हैं, उनको ये मौका मिला कि वो अपने मौक़िफ़ को या असल हकीकत को खुलकर सामने लाएं और बयान करें। अफसोस इस बात का है कि पाकिस्तान के अंदर ऐसे साफ़ी भी मौजूद हैं जो इस पाकिस्तान को टुकड़े टुकड़े होते हुए देखने की ख्वाहिश रखते हैं और वो खुश होते हैं कि ऐसा हो। फिर कुदरत का निज़ाम ये देखें कि जब अल्लाह ताला किसी शख्स को या किसी मुल्क को या किसी माशरे को अगर बचाना चाहे, तो वो अगर अल्लाह उसे चाहता है कि वो सुरखरू करे, वो खुद ना भी कुछ करे, तो अल्लाह ताला एक ऐसा रास्ता निकाल देते हैं कि वो इमरान खान जो 2 साल से जेल में बंद है, जिसके ऊपर किसी केस की या किसी हवाले से बात करना बिल्कुल ऐसी है जैसे किसी चीज़ को बार बार रिपीट करना। लेकिन अवाम के अंदर, पाकिस्तानी जो अवाम है, जो इमरान खान के ऊपर जान देने के लिए तैयार है, उसके अंदर ये हिम्मत नहीं थी कि वो एहतजाज करके सड़कों पे आकर उसके लिए आवाज़ उठा सके। क्यों नहीं थी? ऐसा नहीं है कि वो बुज़दिल थे, इसलिए कि वो क़ुव्वतें जो इस मुल्क की हिफाजत करती हैं, जो अवाम की हिफाजत करती हैं, उन्होंने गन्ने तान कर किसी की माँ, बहन, बेटियों को उठाना शुरू कर दिया, इनको अगवा करना शुरू कर दिया। स्टूडेंट तहरीक की बात आई तो इन्होंने तमाम हॉस्टल बंद कर दिए, हॉस्टल से स्टूडेंट्स को निकालना शुरू कर दिया, यूनिवर्सिटियों से उनके दाखिले मनसूख कर दिए, उनकी सारी तालीम पढ़ाई ख़त्म करवा दी, उनकी बहनों पे घरों के ऊपर रेड लगाकर छापे मारकर उठाने की धमकियाँ दी गई, जिसकी वजह से वो स्टूडेंट जो तहरीक चलनी थी वो बैक फुट पे चली गई। और यही हाल इस वक्त पाकिस्तान के अंदर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के उन कारकुनों का हो रहा है जो इनकी नज़र में यह है कि ये बिक सकता है, दबाव में आ सकता है, इसे ख़रीदा जा सकता है। लेकिन अल्लाह ताला ने फिर
دیکھا کہ یہ لوگ اس لیول پہ نہیں ہیں، ان کے اوپر پریشر ہے، یہ مرتے ہیں، ان کو مارا جاتا ہے، ان کو اٹھایا جاتا ہے، ان کی عزتوں کے ساتھ کھیلا جاتا ہے۔ پھر قدرت نے اسی دن، جس دن یہ سب کچھ ہونا تھا، یہ اپنا سارا مسودہ تیار کر چکے تھے، کہاں سے ججوں کی چھٹیاں ختم ہوتی ہیں، وہ آتے ہیں۔ پھر چیف الیکشن کمشنر نے جو بڑا دانشور بن کر ایک 4 سوال بھیجے تھے ہائی کورٹ کو کہ مجھے ان سوالوں کا جواب دیا جائے، تاکہ میں جو یہ آزاد امیدوار ہیں، پاکستان تحریک انصاف کے جو امیدوار الیکشن لڑ کے جیتے ہیں، ان حوالے سے، ان مخصوص نشستوں کے حوالے سے فیصلہ کر سکوں، کیا یہ جو آزاد امیدوار ہیں کیا یہ پی ٹی آئی کے ہو سکتے ہیں۔ اس پہ پھر جج نے جو فیصلہ دیا وہ بھی اسی دن آیا، اور اس فیصلے نے جو جئی تھی پھیر کے رکھ دی، جو چیف الیکشن کمشنر کی بولتی بند کر دی، جو سارے طاقتور حلقوں، اسٹیبلشمنٹ، ججز، بیوروکریسی، نون لیگ، یہ راجے ماجے گانجے جتنے بھی ہیں، ان کی جو سبکی ہوئی وہ پھر دنیا نے دیکھی، اور وہ بھی سارے ان کی امیدوں پہ پانی پھر گیا۔ اور اس سے بھی یہ لگتا ہے کہ قدرت نے جس طرح سے 2 سال میں عمران خان کو ہر ایک مشکل سے بچایا اور پھر اس طرح سے بچایا کہ سارے نا امید ہو گئے اور وہاں سے ایک امید کی کرن نکلی۔ یہ بھی اسی طرح کا ایک ری ایکشن قدرت کا تھا کہ جب یہ لگ رہا تھا کہ اب کچھ نہیں ہے، شاید یہ لوگ بک جائیں، ایسے کہ ریحان زیب کا بھائی جو اپنے بھائی کے قتل کی بنیاد پہ، اس کی ہمدردی پہ وہ جیتا ہوا تھا، اس تک کا بے بس کر دیا گیا تھا کہ وہ بھی تیار ہو گیا تھا کہ چلے ٹھیک ہے جی، یہاں 20 کروڑ کی بولیاں لگی، 50 کروڑ کی بولیاں لگی، یہاں 1 ارب کی بولیاں لگی، لیکن قدرت نے پھر سے آ کر ان کو سرخرو کیا اور انہیں اس مشکل سے نکالا جس مشکل میں وہ پھنسے ہوئے تھے۔ تو اس سے یہ لگتا ہے کہ اس ملک کو اس سے پہلے بھی اللہ تعالیٰ نے دیکھا کہ یہ جتنا کھا سکتے ہیں کھا لیں، کھانے کے بعد پھر اسی فرعون کے گھر میں ایسا موسیٰ بھی پیدا کر دیا کہ جو اب ان کے لیے مشکل بنا ہوا ہے۔ وہ خواب جو قاضی کی ایکسٹینشن کا تھا چکنا چور ہو گیا، وہ خواب جو اسٹیبلشمنٹ کی طاقت کا تھا، ان کی ایکسٹینشن کا تھا، وہ سارا چکنا چور ہو گیا۔ وہ خواب جو یہ چاہتے تھے کہ ہم کل ایک ایسی آئینی کورٹ لے کے آئیں گے، عدالت لے کے آئیں گے جو سپریم کورٹ کے اوپر بھی سپریم ہوگی، اور اس کے اوپر صرف ہمارا اور صدر کا فیصلہ چلے گا، ہم جسے چاہیں گے جج بنائیں گے، جسے چاہیں گے چیف آف سٹاف بنائیں گے، جسے چاہیں گے آئی جی لگا دیں گے، جس کو چاہیں گے صوبہ کا گورنر لگا دیں گے، جسے چاہیں گے جو مرضی کر دیں گے۔ وہ بھی ان کے جو خواب تھے وہ درے کے درے رہ گئے، اور اب مجھے لگتا یہ ہے کہ آخری سانسیں رہ گئی ہیں، اور قدرت اب اپنا ری ایکشن دکھاتے دکھاتے ان کو یہاں تک لے جائے گی کہ یہ مزید ننگے بھی ہوں گے، ہو چکے ہیں، لیکن جو رہی سہی کسر تھی وہ اب ان کی ختم ہوگی۔ تاریخ کے اندر یہ میر جعفر، میر صادق سے بھی بدتر کردار کے مالک ہوں گے، اور اس کے بعد اللہ تعالیٰ پھر اس ملک کو نئے دور سے داخل کرے گا، اور ایک نئے دور کا آغاز ہوگا جو ان کے لیے بدترین ہے، جو ان کے لیے سیاہ ہوگا۔ لیکن اصل میں پاکستان کے اندر جب رول آف لا ہوگا، جب عام آدمی کو یہ یقین ہوگا کہ یہ عدالتیں، یہ قانون میرا تحفظ کریں گی، تو پھر ایک امید کی نئی کرن جاگے گی، پھر سرمایہ بھی آئے گا، پھر لوگ انویسٹ بھی کریں گے، پھر امن کے حوالے سے لوگوں کے اندر ایک جدوجہد بھی آئے گی۔ اقبال جنجو کو اجازت ہے، اللہ حافظ۔